बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें दिलचस्प कहानियाँ। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खूबसूरत और दिल को छू लेने वाली कहानी लेकर आई हूँ। पखी। कांच की चूड़ियाँ एक एक करके टूट रही थीं। वो जोर जोर से दरवाजे पर दस्तक देते हुए रो रही थी। अब्बा, आपने कभी मुझे बेटी नहीं समझा, मगर आज तो बेटी जैसा समझ के ही सर पे हाथ रख के रुखसत हुए कह देते, जा लाली, तुझे अल्लाह खुश रखे। सुर्ख जोड़े में सरसों का फूल बनी लाली सारी चूड़ियां तोड़ बैठी थी। दर फिर भी न खुला। अंदर बैठा शख्स पत्थर था। आंगन भांत भांत की आवाजों से भरा हुआ था। सारी बारात जाने को तैयार खड़ी थी। लंबी शाम का तवील सफर था। जाने कितनी घाटियां दरिया पार करने थे, मगर खेल खत्म न होना था। अम्मा आंसू छुपाती इस तक आई थीं। बस कर लाली, बस कर। कलाइयों से खून की बूंदें फर्श सुर्ख करने लगी थीं। बस कर दूं अम्मा? आवाज में मुर्दा अबाबीलों की मर्ग के बैन थे। चल उठ, बारात ने लंबा सफर करना है। वो दरवाजा नहीं खोलेगा। लाली ने हथेली की पुश्त से आंसू पूंछे थे। तब तक चौखट नहीं छोड़ूंगी जब तक कह नहीं देंगे, जा लाली, जा, तुझे अल्लाह खुश रखे। वो जख्मी हाथों से अब भी दरवाजा बजा रही थी। आंगन में बाराती तमाशबीन थे। वो नहीं कहेगा। अम्मा ने अपने सर से दुपट्टा उतार कर इसके कदमों में रख दिया था। लाली, तुझे मेरी इज्जत की लाज रखनी होगी। उठ जा, बारात जाने को तैयार खड़ी है। 100 दुखों की मारी उठ खड़ी हुई। 2 बार गिरी, तीसरी बार ही उठ सकी थी। हौले हौले चलती खिड़की तक आई और मध्यम सरगोशी की, जो कि तमाशबीनों की समातों तक रसाई न हासिल कर सकी थी। अब्बा, जिस तरह बचपन से अपने बच्चों के सर से सिक्के वार कर मुझे सदका देते थे और मैं हंसी खुशी रख लेती थी, आज भी खुशियां अपने बच्चों के सर से सदका करके लाली को दे देते। हंसी खुशी चौखट पार कर जाती। नंगे पांव कांच पर कदम रखती सीढ़ियों तक आई। अम्मा, मैं जा रही हूँ। अब कभी पलटकर इस घर की चौखट पर कदम न रखूंगी। सुर्ख गठड़ी से लरसता कांपता फरमान बुलंद हुआ। तमाशबीन हटने लगे और नंगे पांव जा रही थी। बाजी, पलट कर देखा, शानी इसका खुस्सा थामे खड़ी थी। जर्द गेंदे के फूल सी उदास लड़की रोती हुई। शानी, सफर पर जाते हुए मुसाफिरों को पीछे से आवाज नहीं लगाते क्यों? जाने अहम वक्त में वो गैर अहम सवाल क्यों किया गया था। घोड़ों के सम टूट जाते हैं। सुर्ख गठड़ी ने फलसफे का दकीक पहाड़ा पड़ा। लकड़ियों से सुरमई धुआं उठा। शानी इसके पैरों में खुस्सा पहना रही थी। खड़ी हुई तो इसके गले आन लगी। चूल्हे में लकड़ियां चटक गईं। शानी, वो सरगोशी शानी पर भारी पड़ी थी, भारी तरीन। मेरा एक काम करेगी? सरसों की दुल्हन पीली होती गई। जी बाजी। गेंदे सी लड़की कांप गई। बिलबिलों के झुंड रास्ते भटक गए। जब वो दरवाजा खोलकर बाहर आए तो तलवार सी सीधी इनके सामने खड़ी हो जाना।
اور کہنا، بیٹیاں تو پکی ذات ہوتی ہیں، فجر کو ہوتی ہیں، شام کو اڑ جاتی ہیں، پکھی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا کرتے، ان کے پنکھ جھڑ جاتے ہیں، وہ ساری عمر آس میں سفر کرتے ہیں۔ ڈھول کی تھاپ پہ لالی کی سرگوشی لرز گئی، جھٹکے سے شانی کو چھوڑتی وہ آگے جا رہی تھی۔ چوکھٹ پر پہنچی تو آخری بار مڑ کر دیکھا، دروازہ بند ہی تھا۔ اماں، شانی، زلیخا، سلیم سیڑھیوں پر کھڑے رو رہے تھے۔ لالی نے کچی زمین سے خاک اٹھا کر بنارسی دوپٹے کے پہلو میں باندھ لی اور مسکرا کر بولی، وہ گھر چھوڑ کر جا رہی ہوں جو کبھی میرا تھا ہی نہیں۔ دروازہ کھول کر باہر آئیں گے تو اس ذرا سی مٹی پر سوال ضرور اٹھائیں گے۔ تب اماں تو کہہ دینا کہ پکی ذات واپس نہیں آتے، مگر نشانی ساتھ لے کر جانے کا حق ضرور رکھتے ہیں۔ یہ کہہ کر آخری بار الوداعی ہاتھ ہلاتی وہ سرسوں سی دلہن دہلیز پار کر گئی۔ خاموشی شور مچاتی منڈیروں پر بیٹھ گئی تھی۔ پیپل پر بیٹھے پکھی اڑان بھر گئے۔ وہ چاروں سیڑھیوں پر بیٹھے تھے، کنڈی کھلی وہ باہر آئے۔ شانی تڑپ کر اٹھی، وہ ان کے سامنے سیدھی تلوار ہو گئی۔ خاموشی سے سر اٹھا کر دیکھا تھا، بیٹیاں تو پکی ذات ہوتی ہیں، فجر کو ہوتی ہیں، شام کو اڑ جاتی ہیں ابا، پکی ذات کو خالی ہاتھ نہیں لوٹایا کرتے۔ ابا نے غور سے اس پیام بر کو دیکھا۔ شانو، تو اچھی وکیل کبھی بھی نہیں بن سکتی، تو استانی ہی بنو گی۔ سیدھی تلوار ایک ہی وار میں چھوئی موئی ہو کر گر پڑی۔ بتاشوں کے ذرے اٹھائے چونٹیاں زمین پر سفر میں تھیں۔ اب اماں کی باری تھی۔ زلیخا اور سلیم کو سیڑھیوں پر ہی بیٹھنے دیا تھا۔ کھڑکی کی جھری سے دیکھ تو لیا ہوگا، لالی کو چوکھٹ کی مٹی پلو میں باندھتے ہوئے روئی روئی آواز میں بڑا گہرا طنز تھا۔ ابا بھی چلتے چلتے سیڑھیوں کے پاس آ گئے۔ شانی ستون سے لگی کھڑی تھی، گیندے سی لڑکی ساکت تصویر ہو گئی تھی۔ صرف مٹی نہیں لے گئی کلثوم۔ اماں کا طنز ابا کے طنز کے نیچے دب گیا۔ سوگوار فضا نے اپنا رنگ نہ بدلنے کی ٹھانی۔ آدھی رات کو مہندی والے ہاتھوں سے میرے پیر پکڑ لیے اور بولتی رہی، اب دیکھو پیروں سے مہندی کا رنگ کیسے چھوٹے گا۔ چوکھٹ کی مٹی بخش دوں گا، مگر میری عطر کی شیشی بھی لے گئی ہے۔ شانی ڈھہ گئی، اماں پتھر ہو گئیں۔ زلیخا اور سلیم تماش بین بنے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ بوسے لے رہی تھی تو کنکھیوں سے دیکھتے کیوں رہے، دھکا مار کر پرے کر دیتے۔ اماں کا تو جگر ہی جیسے پھٹ گیا ہو، وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگی۔ چولہوں کی آگ بجھ گئی تھی، دھواں آنگن میں بھر گیا، جیسے حبس بڑھنے لگا، اور ابا کو یاد آیا تھا، وہ پکی ذات ان کی پائنتی پر بیٹھی ان کے پیروں کے بوسے لیتی رو رہی تھی۔ ابا، جانتی ہوں کل کے دن آپ لالی کے سر پہ ہاتھ رکھ کر خوشیوں کی دعا نہیں دیں گے، مگر میں ایسا نہیں کر ہی نہیں سکتی۔ میں آپ کو دعا دیتی ہوں، جب جنتی لوگوں کا اعلان ہو تو آپ کی روشن پگڑی ضرور نظر آئے۔ لالی پکی ذات دعا ہی دے سکتی ہے۔ اور ابا کنکھیوں سے دیکھتے دھکا مارنے کی سوچتے ہی رہے، مگر رات نے وجود پر انگلی رکھ دی۔ اماں نے انہیں جھنجھوڑ ڈالا، ظرف ذرا سا بڑا کر لیتے، ایسا تکبر انسان ذات پر نہیں جچتا۔ تمہاری سوتیلی تھی، میری تو سگی تھی، تمہارے 3 سگوں کا خیال کرتی ہوں، تم میری ایک سگی کی لاج ہی رکھ لیتے۔ اور انہیں وہ یاد آ گئی جو اپنی موٹی موٹی آنکھوں سے انہیں ٹکٹکی باندھے دیکھتی تھی۔ جدھر جاتے وہ ادھر گردن موڑ لیتی، وہ جھنجھلا جاتے۔ ذرا بڑی ہوئی تو پہلے ان کا نام لیا، چلنے لگی تو ان کی قمیض کا کونا پکڑ لیتی۔ ابا ابا، وہ ہاتھ سے جھٹک دیتے،
سیڑھیوں پر گر جاتی اور خالی خالی آنکھوں سے دیکھے جاتی۔ وہ جتنا دور جاتے وہ ان کی طرف لپکتی۔ ابا نے شادی کی پہلی رات ہی سرخ گٹھڑی بنی اماں کو خبردار کر دیا تھا، کلثوم، میں صرف اپنے بچوں کا وارث ہوں گا۔ تمہارے مرحوم شوہر کی بچی کو یہاں صرف کھانا کپڑا ہی ملے گا، اور مجھ سے امید مت رکھنا۔ اماں نے امید کے درخت کو کاٹ پھینکا، مگر لالی اسے سینچتی رہی۔ درخت تناور ہوا اور الڑ ہو گئی۔ شانی، زلیخا اور سلیم کی لاڈلی باجی ابا کی کبھی لاڈلی نہ بن سکی تھی۔ جب بھی ابا زلیخا، شانی، سلیم کی ہتھیلی پر سکہ رکھتے، وہ بھی ہتھیلی صاف کر کے آگے کر دیتی۔ ابا سکہ چٹکی میں پکڑ کر زلیخا، شانی، سلیم کے سر سے وار کر اس کی ہتھیلی پر دھر دیتے، اور وہ انہیں موٹی موٹی آنکھوں سے تکے جاتی تھی۔ ابا کو آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ اس کی سگی اولاد کے سر سے وارا گیا وہ سکہ انہی کے پیٹ میں جاتا ہے۔ لالی نے گھرداری سیکھی تو ابا اماں کو خبردار کر دیا تھا، لالی کے ہاتھ کا پکا نہیں کھاؤں گا، اور انہیں آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ وہ جس سواد کی تعریف کرتے تھے وہ اماں کے ہاتھ کا ہی نہیں تھا، وہ تو لالی پکاتی تھی۔ لمبی دوپہروں کو پسینہ بہاتے، بھوک سے نڈھال گھر آتے تو اماں آگے کھانا رکھتی، نوالے لیتے ہی ٹھٹک کر اماں کو دیکھتے، جوں جوں وقت گزر رہا ہے تیرے ہاتھ کا سواد بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ اماں کاسنی دوپٹے کا پلو منہ میں دبائے لاج سے دوہری ہو جاتی تھیں۔ باورچی خانے کی جالیوں سے جھانکتی لالی کا دل چاہتا شٹاپو کھیلتی شانی کا ہاتھ پکڑ کر وہ گول گول گھومے اور چکرا کر زمین پر جا گرے، اور ایک دن تو واقعی اس نے یہ کر لیا۔ شانی دوڑی دوڑی اماں کی طرف گئی۔ لالی باجی مر گئی ہے اماں، لالی باجی کو دیکھ، وہ مر گئی۔ اماں کے ہاتھ سے چینی کی پلیٹ ٹوٹ گئی، دودھ ابل ابل کر گرتا رہا اور وہ باہر کی طرف بھاگی۔ جسم کے گرد دوپٹہ لپیٹتی وہ ہاتھ جھاڑ رہی تھی۔ اماں نے شانی کو پیٹ ڈالا، جو دل چھوڑ جانے والی خطرناک افواہیں پھیلاتی تھی۔ سردی کڑاکے کی پڑی تھی، فصلوں پر کوہر ٹھہر جاتی تھی۔ گہری اور اندھی دھند میں شانی اور زلیخا آؤ سہیلی بوجھے پہیلی کھیلتی تھی۔ ایسے ہی ایک دن لالی کی آواز پہیلی بن گئی۔ کسی کو خاک سمجھ نہ آیا؟ کھانسی نے ادھموا کر دیا۔ وہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر کھانستی۔ ابا غصے سے کروٹ بدلتے تھے۔ ارے اس گھر میں سکون ہے یا نہیں؟ سارے دن کی تھکن سے بدن ٹوٹ رہا ہے۔ اماں تو شانی اور زلیخا کو لپٹائے سو رہی ہوتی تھیں۔ سلیم ابا کے ساتھ چمٹا ہوتا تھا۔ منہ پر سختی سے ہاتھ رکھے لالی چارپائی سے اتر کر باہر برآمدے کی سیڑھیوں پر اکیلی بیٹھی کھانستی رہتی تھی۔ سارا ماحول پہیلی ہو جاتا، وہ بوجھتی اور نڈھال ہو جاتی۔ دھند میں لپٹا کالا درخت جو دیو لگتا اور جو ابھی آن دبوچے گا۔ ہاں، ابھی دیواروں پر شیطانی چڑیلوں کے سائے ناچتے ہیں۔ ٹھگنے بونے آنگن کا نلکا چلا کر برف ہوتے پانی میں مزے سے نہاتے ہیں۔ کبھی کبھی ہوا چلتی تو جانے کہاں کہاں سے ماتمی آوازیں بین کرنے لگتیں۔ وہ سردی سے لرزتی کانپتی اکیلی سیڑھیوں پر بیٹھی کھانستی رہتی تھی۔ شکورن نائن آئی تو اماں کو ٹوٹکا بتا گئی۔ کچے امرود کو انگاروں پر پکا کے چٹکی بھر نمک ڈال کر کھلا۔ لالی کے کام یہی ٹوٹکا آ گیا۔ آواز کی پہیلی سلجھ گئی اور وہ شام کو ہونے والی شانی کی گڑیا کی شادی میں پرسوز آواز میں گا رہی تھی۔ منڈیروں پر کونجیں آ کر کتار ہو گئیں جو کہیں نہیں ٹھہرتی۔ وہ لالی کے سوز پر نیر بہانے لگیں۔ دھیاں رانیاں کناں جمیاں تے کناں نے لے جانیاں۔ دروازے سے اندر آتے ابا نے اس کی آواز سن لی، چوٹی سے پکڑ کر کوٹھڑی میں بند کر دیا۔ ارے میرے گھر میں یہ سب نہیں چلے گا، شریفوں کا گھر ہے، کوئی کوٹھا نہیں۔ لالی نے وہ رات اس کال کوٹھڑی میں گزار دی جہاں دن کے وقت بھی جاتے وہ ڈرتی تھی۔ اس نے کئی تنہا راتیں
خوف سے लरसते कांपते काटी। रातों से इसकी तन्हाई और उदासी देखी ही नहीं गई। सदियों से चुप रातों ने पहली बार लाली के लिए अपना चुप का रोजा तोड़ा था। लाली हमसे दोस्ती कर ले। फिर लाली और रात सहेलियां हो गईं। शकूरन नाइन दूर पार का रिश्ता लाई थी। जिम्मेदार हैं, गाय भैंसे कतारों में हैं, नौकर चाकर भी हैं। अम्मा ने रात को आखिरी निवाला लेते अब्बा से कहा, शकूरन बड़ा अच्छा रिश्ता लाई है लाली के लिए कि तुम वारिस हो इसकी, जो दिल को भाए कर डालो। अब्बा ने जवाब दिया। अंगीठी से अंगारा उठाकर लाली के पांव पर जा पड़ा, मगर दर्द कहीं अंदर उठा था। अगली फजर वजू करके नमाज के लिए सर पर दुपट्टा जमाती वो मुसल्ले पर खड़ी थी। अब्बा सरसों का तेल हथेली पर उलट रहे थे। बेजान चीज तो खैर छोड़ें, कोई जानवर भी खूंटे से बंधा हो तो बड़ी अजीब सी उनसियत हो जाती है। अब्बा, तो क्या आपकी नजर में मेरा मुकाम जानवर जितना भी नहीं? लाली का सवाल अब्बा ने नजरअंदाज कर दिया था, मगर सलीम नजरअंदाज ना कर पाया था। अम्मा, लाली जानवर है? धुएं में अम्मा को सलीम नजर न आया, बस सवाल पहुंचा था। हाँ हाँ सलीम, मैं पखी जात हूँ। शानी के बालों की चोटियां बनाती रात की सहेली की आवाज में बड़ी कुरलाहट थी। अम्मा के सामने एक पराठे पर ही सारा मक्खन का पेड़ा पिघल गया और इन्हें खबर तक न हुई। अब्बा ने आधी रात को उठकर शानी को जगाया था। मेरा बोस्की का जूता तिल्ले वाला खूसा निकाल, मैं घोड़ा लेकर आता हूँ। गेंदे सी लड़की ने बुखार से सुलगती अम्मा को मतला किया। अम्मा हक्का बक्का उठ बैठी। लालटेन की रोशनी में शानी ने बोस्की का जोड़ा और तिल्ले वाला खूसा पूंछ कर रखा। आधी रात को सहन में खड़े घोड़े के हिनहिनाने की आवाज गूंजी। कहाँ जा रहे हो? अम्मा ने पूछा। अब्बा बोस्की का जोड़ा जेब तन किए, तिल्ले वाला खुसा पहने, इतर की पूरी बोतल छिड़के बाहर की तरफ जाने लगे। रुके, पलट कर देखा और अम्मा से मुखातिब हुए। समझती क्या है तेरी सगी खुद को? ऐसे ही छोड़ दूंगा इसे? जाते जाते मेरा दिल भी दुपट्टे के पल्लू से बांध कर ले गई है। बहुत छोटा ज़र्फ है मेरा। चौखट की मट्टी की चोरी माफ कर सकता हूँ, अपने दिल की चोरी माफ नहीं कर सकता। मुसाफिर आगे बढ़ गया। सीढ़ियों पर बिखरे पत्ते उड़ने लगे। रात सहेली किलकिल हंस रही थी। अम्मा ने पीछे से आवाज देना चाही, मगर शानी ने कंधे से पकड़कर नफी में सर हिला दिया। अम्मा, ना रोकें। जाने वाले मुसाफिरों को पीछे से पलटकर सदा नहीं लगाते, घोड़ों के सुम टूट जाते हैं। गेंदे सी लड़की बड़ी आकिल थी। अम्मा परेशान और आंसुओं में डूबती आंखों से जाते देख रही थी अब्बा को। न जाने कहाँ जाने वाला है इस वक्त, न जाने अब वहाँ क्या करेगा। अम्मा के दिल में अंधेरे आने लगे। अम्मा, तू फिक्र ना कर, शानी ने कहा। नई दुल्हन ने पो फूटते समय नौकरानियों से कहा था, दरीचों की ओट से झांकते रहना तुम्हारा फर्ज है। अभी रास्तों पर धूल उड़ेगी और घोड़े पर सवार एक मुसाफिर आएगा। जैसे ही इस पर नजर पड़े मुझे खबर कर देना, और खबरदार रहना, जो कहा है इस पर अमल करना, कोताही नहीं होनी चाहिए। फर्ज शनास खादमाएं दरीचों में खड़ी रास्तों पर नजर गाड़े साकत हो गईं। रास्तों पर धूल उड़ी निढाल घोड़े पर सदियों का थका हारा मुसाफिर आ रहा है। मुसाफिर के वजूद से पसीना टिप टिप जमीन पर गिरता है। दरीचों में खड़ी खादमाएं फर्ज अदा करने को दौड़ी। रास्तों पर धूल है, निढाल घोड़े पर मुसाफिर आ रहा है। राहदारियां, मेहराब, दरीचे दुल्हन के भागते कदमों की पाजेब से गूंज उठे। हर सांस को मात हुई। लाली दौड़ते दौड़ते घर के सदर दरवाजे तक पहुंच गई और उसका सीना सांस फूलने की वजह से सीना धूकनी की तरह फूल और पिचक रहा था। अब्बा ने घोड़े से उतरकर सामने देखा। नंगे पांव दाखिली दरवाजा खोलकर वो खड़ी थी।
दूध का कटोरा हाथ में था। घोड़े की बाग छोड़ दी। कदम कदम चलते रात की सहेली तक आए थे, जो नाज से सर उठा कर देख रही थी। पगड़ी उतार के इसके कदमों में रख दी। लाली, चौखट से चोरी की गई मट्टी की तो माफी है, मगर मेरा दिल वापस कर दे। तुम्हारा बूढ़ा बाप जी नहीं पाएगा। लाली के हाथ में पकड़ा दूध का कटोरा छलक गया था। वो होले होले रोती हुई पीछे मुड़ रही थी। वो पगड़ी उठाए, पल्लू से बंधी मट्टी ले जाएं, दिल वापस नहीं करूंगी। लाली कदम कदम पीछे हट रही थी। वो पगड़ी उठाए हुए रो रहे थे। लाली, तेरी माँ से कह आया हूँ, अपना दिल लेने जा रहा हूँ। खाली हाथ लौटूंगा तो वो सवाल करेगी। अम्मा सवाल नहीं करेगी अब्बा। वो सिसकियाँ लेती रो रही थी। क्यों? लाली आपको खाली हाथ नहीं भेजेगी अब्बा। अपना दिल निकाल कर आपको दे देती हूँ, ले जाएं। आपका दिल वापस नहीं करूंगी। वो 4 कदम दूर थी। अब्बा 5 कदम आगे आए, इसे खुद से लिपटा लिया था और इनके गले लग कर रो रही थी। बाप बेटी का ये मंजर, बाप बेटी का गले लग के रोने का ये मंजर सबके दिल को दहलाए दे रहा था। लाली धीरे से बोली, इत्र की शीशी वापस नहीं करूंगी। ना करना, सरगोशी में ही जवाब मिला था। सदाएं बुलंद होने लगी। कौन आया है? देखो, बाहर कौन आया है? दुल्हन कहाँ गई है? लाली ने अब्बा के हाथ चूमे और पलट कर कहा था, मेरे अब्बा आए हैं। वो खाली कटोरा थामे जा रही थी जब पीछे से आवाज आई, लाली, अल्लाह तुझे दुनिया जहान की सारी खुशियां तेरी झोली में भर दे। मैं दुआ करता हूँ सारे जहान की खुशियाँ तुझे मिलें और तेरे आंगन में किलकारियाँ हों। वक्त ने आमीन कहकर सर झुका लिया। लाली ने किल किल हंसते हुए नफी में सर हिलाया था, मगर दिल वापस नहीं करूंगी। जी दोस्तों, हर घर में एक लाली होती है जो मंडेरों पर बैठती हैं और फिर शाम को उड़ जाती हैं। पीछे पलटकर वो नहीं देखती, क्योंकि उनकी परवाज़ बस आगे ही आगे को होती है। जी दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। ये आपकी तरफ से हमारे लिए हौसला अफजाई और प्यार होता है। बहुत शुक्रिया।